अशफाक मुगल और आप हमारा चैनल देख रहे हैं। आज हम क्रिकेट के ऊपर बात करेंगे और इस क्रिकेट में जो है वो अहम जो डेवलपमेंट सामने आई है वो चैम्पियन ट्रॉफी जो पाकिस्तान में होना है अगले साल, उसमें भारत की शिरकत होगी कि नहीं होगी, इस हवाले से जो है वो दुनिया भर में बातें की जा रही हैं। और अगरचे जो भारतीय बोर्ड की जानिब से पाकिस्तान को या आईसीसी को इस हवाले से नहीं बताया गया, लेकिन जो है वो भारत का मीडिया जो है वो कल से रिपोर्ट कर रहा है। ख़ासकर जो इंडिया की जो सरकारी एजेंसी है पीटीआई यानी प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया, उसकी जानिब से जो रिपोर्ट किया गया है कि भारतीय टीम जो है पाकिस्तान का दौरा नहीं करेगी और ना ही वो आईबर्ड जो मॉडल है उस पर अमल दरामद करेगी। तो इस खबर का आज हम जायज़ा लेंगे कि इस खबर का मतलब क्या है, इसकी हैसियत क्या है और इसके असरात जो है वो क्या पढ़ सकते हैं। और अगर जो भारत यहाँ नहीं आता तो क्या होगा, उसके असरात जो है वो आलमी क्रिकेट का पर क्या पड़ेंगे या चैम्पियन ट्रॉफी पर क्या पड़ेंगे। अगर जो है आईसीसी भारतीय दबाव में आकर इसको जो है वो वेन्यू तब्दील करता है तो फिर क्या होगा, उसके उसके भी असरात का जायज़ा लेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो आलमी इवेंट है क्रिकेट के वो कैसे जो है वो तय होते हैं। ख़ासकर जो वर्ल्ड कप होते हैं या चैम्पियन ट्रॉफी होती है वो बुनियादी तौर पर आईसीसी के जो तमाम ममालिक हैं उनके दस्तखत होते हैं। उसके बाद वेन्यू का जो है वो फैसला होता है कि कौन मुल्क इसकी मेज़बानी करेगा। और इस हवाले से जो है वो तकरीबन 2-3 साल पहले बता दिया गया था कि चैम्पियन ट्रॉफी जो है पाकिस्तान में होगी। तो वो फैसला जो आईसीसी का था उसमें ना सिर्फ पाकिस्तान समेत दूसरे ममालिक शामिल थे बल्कि भारत के भी दस्तखत थे। और उस वक्त जो है वो भारत की जानिब से दस्तखत करने का मतलब ये था कि वो चैम्पियन ट्रॉफी में पाकिस्तान आने के लिए तैयार है। लेकिन जो है वो जैसे जैसे चैम्पियन ट्रॉफी का वक्त जो है वो करीब से करीब आ रहा है, पाकिस्तान में इस हवाले से तैयारियों का सिलसिला वो जारी है। तब से जो है वो इंडियन मीडिया जो है वो मुसलसल एक माहौल बना रहा है कि वो भारत की टीम जो है वो चैम्पियन ट्रॉफी खेलने के लिए पाकिस्तान नहीं आएगी। लेकिन प्राइवेट मीडिया तो चले रिपोर्ट करता ही रहता है, बाज़ का उसकी खबर बाउंस कर जाती है, बाज़ का ठीक होती है। लेकिन प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की जानिब से जो सरकारी न्यूज़ एजेंसी है उसकी जानिब से इस खबर का मतलब ये है कि ये इस खबर के पीछे कहीं ना कहीं कुछ हकीकत ज़रूर है। बाज़ का ये होता है, सफारती तौर पर भी होता है और जो सियासी तौर पर भी होता है कि आप वो खुद बात जो नहीं करना चाह रहे डायरेक्ट, वो इनडायरेक्ट मीडिया के ज़रिए यानी फ्लोट कर दी जाती है ताकि अगले को ये पैगाम दिया जा सके कि हमारे यहाँ इस तरह की बातें की जा रही हैं। तो लगता ये है कि कल जो प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की जानिब से वो खबर जारी की गई है वो बुनियादी तौर पर ना तो किसी ये कोई इख्तरा है ना कोई ज़राए हैं, बल्कि ये समझा जा रहा है कि ये इसका मतलब ये है कि वो भारतीय हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान जो है इंडिया की टीम नहीं जाएगी। इससे कबल भी जो पाकिस्तान भारत की वजह से जो एशिया कप जो होना था पाकिस्तान में वो नहीं हो सका था और वो वही आइबर्ड जो था मॉडल था उसके तहत जो श्रीलंका और इंडिया में ये मैच कराए गए थे। लेकिन जो अभी जो सूरत हाल बनी है उसके मुताबिक ये जो है बताया जा रहा है कि चूँकि सिक्योरिटी का मसला है इस वजह से जो है भारत जो पाकिस्तान नहीं आता। और इस भारत के इस जवाब में कोई वज़न नज़र नहीं आ रहा, क्योंकि चैम्पियन ट्रॉफी खेलने के लिए ऑस्ट्रेलिया भी आ रहा है, इंग्लैंड भी आ रहा है, साउथ अफ्रीका भी आ रहा है और दुनिया के दूसरे ममालिक हैं वो भी आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि सबसे ज़्यादा कंसर्न होता है टीमों में को सिक्योरिटी के हवाले से, तो वो इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया है, न्यूजीलैंड है और साउथ अफ्रीका है। लेकिन हम अगर उनको वो कंसर्न नहीं है तो इसका मतलब है कि भारत जो है वो उसका कंसर्न नहीं है सिक्योरिटी, बल्कि असल मसला ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो सफारती जो तनाज़ात हैं या सियासी तनाज़ात हैं उसको भारत जो है वो अपने खेल के मैदान में भी उसमें भी उस तक भी खींचना चाहता है, जो कि जिसकी एक कीमत बहरहाल होगी किसी न किसी स्टेज पर भारत को वो कीमत देना पड़ेगी। चूँकि ये इवेंट है आईसीसी का, अगरचे आईसीसी में एक बड़ा जो मेंबर है इंडिया है,
سب سے زیادہ اسپانسر بھی اسی کا اور اثر و رسوخ بھی اسی کا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ICC کو بالکل ہی لیٹ جانا چاہیے، اور بلکہ اس کو جو ہے وہ اسٹینڈ لینا چاہیے، چونکہ ایک چیز طے ہوئی ہے جب، تو پھر وہ طے ہو جانی چاہیے۔ اس کے بعد اگر بات کریں کہ 3 ماڈل کیا ہیں، 3 ماڈل ظاہر ہے کہ ایک یہ ہے کہ ماڈل یہ ہے کہ چیمپئن ٹرافی جس طرح طے ہوئی ہے، ICC نے طے کی ہوئی ہے، اور ابھی آنے والے دنوں میں جو ہے وہ وینیو کا بھی اعلان کر دیا جائے گا ICC کی طرف سے کہ پاکستان کے فلاں فلاں اسٹیڈیم میں فلاں فلاں ٹیموں کے درمیان جو ہے میچ ہوں گے اور اس تاریخ کو ہوں گے۔ ابھی تک اگرچہ یہ اعلان نہیں ہوا اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے، لیکن حکومت پاکستان اس حوالے سے تیاریاں جو ہے وہ بھرپور طریقے سے کر رہی ہے، اور اربوں روپے جو ہے خرچ کیے جا رہے ہیں، جو رینوویشن کے جو اسٹیڈیمز کو رینوویٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ اگر یہ فیصلہ ہوتا ہے کہ پاکستان میں چیمپئن ٹرافی نہیں ہوتی، یعنی تیسرا آپشن جو ہے، تو وہ بڑی انٹرنیشنل کرکٹ کے لیے بڑی جو ہے وہ سختی ہوگی، اور حکومت پاکستان بلکہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو اس پر اسٹینڈ لینا پڑے گا کہ کیوں نہیں ہوگی۔ اگر سیکورٹی کا مسئلہ ہے تو دوسری ٹیموں کو اس کا مسئلہ کیوں نہیں ہے، صرف بھارت کو مسئلہ کیوں ہے؟ اور اگر کوئی دوسرے سیاسی مسائل ہیں جو حکومت پاکستان اور بھارت کے درمیان ہیں، تو وہ کھیلوں کے میدانوں تک اس کا اثر نہیں ہونا چاہیے، بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ جو گیمیں ہیں یا سپورٹس ہیں، اس کو دونوں ممالک کے عوام کو قریب لانے کے لیے جو ہے وہ استعمال کرنا چاہیے، نہ کہ اس کا ٹول استعمال کرنا چاہیے کہ وہ دونوں ملکوں کو یا انٹرنیشنل کرکٹ کو جو ہے وہ متاثر کر سکے۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ اگر بھارت جو ہے وہ نہیں آتا تو انٹرنیشنل کرکٹ کو کیا جو ہے وہ اس کے مستقبل پر کیا اثرات مرتب ہوں گے۔ ایک تو یہ ہے کہ جب آپ چیزیں طے کرتے ہیں تو وہ طے نہیں ہوتی، تو وہ انسرٹینٹی کا ایشو بن جاتا ہے کہ وہ پتہ نہیں ہوتا کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا۔ پھر چونکہ اتنے بڑے ایونٹس ہوتے ہیں تو اسپانسرز کا بھی ایشو ہوتا ہے، پھر براڈ کاسٹ کے رائٹس کا بھی ایشو ہوتا ہے، تو ان ملکوں کو جو ہے یا ICC کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ جو اس نے چیز طے کی ہے تو وہ ہر صورت جو ہے وہ طے ہو جانی چاہیے، اور اس کے لیے جو ہے کرکٹ بورڈ کے جو دوسرے ممالک ہیں ان کو بھی اپنا کردار ادا کرنا چاہیے کہ وہ جو چیزیں طے ہونی ہیں پھر وہ طے ہو جانی چاہیے۔ اور اس کے علاوہ ہم اس بات پر یہ بھی یقین رکھتے ہیں کہ جو اگر اس حد تک شاید کمیونیکیٹ تو بھارت کی جانب سے نہیں کیا گیا، لیکن ہائبرڈ جو ماڈل ہے اس پر بھی اگر کوئی بات چیت ہو سکتی ہے تو ہو جانی چاہیے، کیونکہ اگر پاکستان اور انڈیا کسی بھی مقابلے میں جو ہے وہ نہیں ہوں گے تو وہ مقابلہ جو ہے ادھورا رہتا ہے۔ یہ دونوں ٹیموں کے درمیان جو ہے وہ اگر ہوتی ہیں، ان کے درمیان میچ ہوتے ہیں، تو وہ نہ صرف ہائی وولٹیج کے میچ ہوتے ہیں بلکہ سب سے زیادہ اسپانسر بھی جو انہی جو ممالک کے میچوں کے ہوتے ہیں، اور جو شائقین ہوتے ہیں دیکھنے والے اسٹیڈیم جو نہ صرف وہ بھرے ہوتے ہیں بلکہ مہنگے ٹکٹوں سے، بلیک ٹکٹوں سے بھی جو ہے بھرے ہوتے ہیں، اور ہر بندے کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کو جو ہے وہ اس میچ کو دیکھے۔ تو آخر میں ہم اس بات کو جو ہے اس بات کے ساتھ اس کو ختم کرتے ہیں کہ کرکٹ کو جو ہے وہ سیاست کی نظر نہیں ہونا چاہیے، اور تمام فریقین کو اس بات پر ڈٹ جانا چاہیے اور یہ طے کر لینا چاہیے کہ بھارت جو ہے وہ اس کے پاس کوئی لاجک نہیں ہے سیکیورٹی کی، اور اس کو جو ہے وہ مجبور کیا جائے کہ وہ اس میں شامل ہو۔ لیکن اگر بھارت کسی وجہ سے شامل نہیں ہونا چاہیے تو یہ چیمپئن ٹرافی چاہے وہ بڑی ہائی وولٹیج کی نہیں ہوگی، لیکن پاکستان میں ہی ہونی چاہیے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔